नहमदुहु व नुसल्ली व नुसल्लिमु अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद। मुहतरम मुअज़्ज़ज़ सामीन व नाज़रीन, ख्वाबों की ताबीरों के सिलसिले की आज एक नई वीडियो है। आज की इस वीडियो में हम इंशाअल्लाह अल अज़ीज़ ख्वाब के अंदर कब्रिस्तान को देखने की ताबीरें बयान करेंगे। ख्वाब के अंदर कब्रिस्तान देखना खौफ वाले आदमी के लिए, खौफ ज़दा आदमी के लिए अमन और सुकून हासिल होने की अलामत निशानी है, और मामून और महफूज और मुतमईन आदमी के लिए खौफ की अलामत है। यानी अगर ज़िंदगी में बेदारी में कोई आदमी किसी किस्म का कोई खौफ और ख़तरा महसूस करता है, किसी चीज़ से डरा हुआ है, और वो ख्वाब के अंदर कब्रिस्तान देखे, तो उसकी ताबीर है कि उसका खौफ और ख़तरा टल जाएगा, उसका डर ख़त्म हो जाएगा। और अगर एक आदमी आम जिंदगी गुजार रहे पुरसुकून, उसको किसी किस्म का कोई डर और खौफ और ख़तरा नहीं है, और वो ख्वाब में कब्रिस्तान देख लेता है, तो उसकी ताबीर ये है कि उसको कोई ना कोई खौफ और ख़तरा, कोई ना कोई डर पेश आ सकता है। इसी तरह अगर किसी आदमी ने ख्वाब के अंदर कब्रिस्तान देखा, तो इसकी एक ताबीर ये भी है कि ख्वाब देखने वाले को उम्मीद हासिल होगी। यानी अगर किसी चीज़ से वो मायूस और ना उम्मीद हो चुका है और ख्वाब के अंदर कब्रिस्तान देखे, तो अब उसकी उम्मीद बहाल हो जाएगी। इसी तरह अगर कोई गुमराह आदमी ख्वाब के अंदर कब्रिस्तान देखे, तो इसकी ताबीर ये है कि अनकरीब उसको हिदायत और राह रास्त हासिल होगा। इसी तरह अगर किसी आदमी ने ख्वाब में काफरों, मुशरिकों और यहूद व नसारा हिंदू के कब्रिस्तान को देखा, ख्वाब में ये देख रहा है कि कब्रिस्तान है लेकिन मुसलमानों का नहीं है, हिंदू का या इसके अलावा ईसाइयों का, किसी भी काफरों का कब्रिस्तान है, और वो कब्रिस्तान मुसलमानों का नहीं, ख्वाब में यही उसको नजर आ रहा है, तो उसकी ताबीर ये कि ख्वाब देखने वाले को कोई गम और परेशानी लायक हो सकती है। या इसी तरह ख्वाब देखने वाला अपने दीन के अंदर शुकूक व शुबहात में मुब्तला होकर बेदीन हो सकता है। इसी तरह अगर किसी आदमी ने ख्वाब में कब्रिस्तान देखा, तो इसकी ताबीर ये भी है कि ख्वाब देखने वाला दुनिया से बेरग़बत हो जाएगा, उसको मौत की याद कसरत से आएगी, दुनिया से बेफिक्र होकर जिंदगी गुजारने, ज़ुहद वाली जिंदगी गुजारने की अलामत और निशानी है। इसी तरह अगर कोई बीमार आदमी या बड़ी उम्र का आदमी ख्वाब में कब्रिस्तान देखे, तो इसकी एक ताबीर ये भी हो सकती है कि ख्वाब देखने वाला अनकरीब मर जाएगा, इंतकाल करेगा। इसी तरह अगर कोई आदमी ख्वाब में कब्रिस्तान देखे, तो उसकी एक ताबीर ये भी है कि ख्वाब देखने वाला काफरों के मोहल्ले में, उसके इलाके में, उसके मुल्क में जाएगा, या इसी तरह मुसलमानों के किसी ऐसे इलाके में जाएगा जिनका दीन बिगड़ चुका होगा, नाम के वो मुसलमान होंगे, उनमें दीन के अमाल नहीं होंगे, और कब्रिस्तान देखना गोया कि उनको मुर्दा देखने की तरह है, जो दीन से दूर हो चुके, गोया कि वो मर चुके। इसी तरह अगर कोई मरीज आदमी ख्वाब में कब्रिस्तान देखे, तो उसकी ताबीर मौत से दी जाती है। खास तौर पर अगर मरीज आदमी ख्वाब में कब्रिस्तान देखे और उसमें मकान बना हुआ देखे और उसमें अपने आप को दाखिल होते भी देखे, तो इसकी ताबीर बहरहाल यही है, बाहर सूरज यही है कि अनकरीब ये मर जाएगा। इसी तरह अगर कोई सेहतमंद आदमी ख्वाब में कब्रिस्तान में दाखिल होते हुए अपने आप को देखे, तो इसकी ताबीर यह है कि अगर ख्वाब देखने वाला कब्रिस्तान में दाखिल होते हुए रो रहा था, खौफ ज़दा था, मौत की याद थी, आखिरत की याद थी, कब्र की फिक्र थी, तो इसकी ताबीर यह है कि ख्वाब देखने वाला नेकोकार बनेगा, मुत्तकी और परहेज़गार बनेगा, आलुल्लाह उलमा सलाह की सोबत इख्तियार करेगा। और अगर ख्वाब के अंदर कब्रिस्तान में दाखिल होते वक्त न अल्लाह की याद, न जिक्र अज़कार, न तिलावत, न तस्बीहात, न उसको मौत की याद है, बल्कि खेल कूद तमाशे के साथ कब्रिस्तान में दाखिल हुआ, हंसते हुए दाखिल हुआ, तो इसकी ताबीर यह है कि ख्वाब देखने वाला बेदीन लोगों के साथ उठेगा, बैठेगा, गाफिल लोगों की सोबत इख्तियार करेगा और अपनी जिंदगी बर्बाद करेगा, दुनिया के चक्रों के अंदर लगेगा, आखिरत को, मौत को, कब्र को भूल जाएगा। इसी तरह अगर किसी आदमी ने ख्वाब में कब्रिस्तान देखा या कब्रिस्तान में अपने आप को दाखिल होते हुए देखा, तो इसकी ताबीर ये कि ख्वाब देखने वाला जिना के अड्डों पे जाएगा, या शराब खानों में जाएगा, या जुआ खानों में जाएगा, या इसके अलावा ऐसी जगहों में जाएगा जहाँ दीन के अहकामात को तोड़ा जाता है, अल्लाह की नाफरमानी की जाती है और अल्लाह के हुक्मों को पामाल किया जाता है, ऐसी जगह में जाने की अलामत और निशानी है। इसी तरह अगर किसी आदमी ने ख्वाब में कब्रिस्तान देखा और कब्रिस्तान में अपने आप को दाखिल होते हुए देखा, तो इसकी एक ताबीर ये भी है कि ख्वाब देखने वाला कैद खाने में और जेल में जाएगा। इसी तरह अगर किसी आदमी ने ख्वाब में कब्रिस्तान में दाखिल होते हुए अपने आप को देखा और वहां जाकर तिलावत करते हुए, जिक्र अज़कार करते हुए देखा, या कब्रिस्तान में जाकर नमाज पढ़ते हुए अपने आप को देखा, तो इसकी ताबीर ये है कि ख्वाब देखने वाला अल्लाह के वलियों में शुमार होगा, अल्लाह का वली बनेगा, अल्लाह का मुकर्रब, महबूब और नेक लोगों में शामिल होगा। इसी तरह अगर कोई आदमी ख्वाब में कब्रिस्तान में दाखिल हो और कब्रिस्तान में अपने आप को पेशाब करते हुए देखे,
تو اس کی تعبیر یہ ہے کہ خواب دیکھنے والا برے لوگوں میں شمار ہوگا، برے لوگوں کی صحبت اختیار کرے گا۔ اسی طرح اگر کسی آدمی نے خواب میں دیکھا کہ وہ قبرستان میں داخل ہوا اور اس نے وہاں جا کر آذان دی، تو اس کی تعبیر یہ ہے کہ خواب دیکھنے والا کسی ایسے شخص کو نصیحت کرے گا جو کسی کی نصیحت کو قبول نہیں کرتا ہوگا۔ اور اسی طرح اس کی تعبیر یہ بھی ہے کہ خواب دیکھنے والا نیکی کا حکم کرے گا، برائیوں سے روکے گا، یعنی امر بالمعروف اور نہی عن المنکر کرے گا۔ اسی طرح اگر کوئی آدمی کسی کام کے معاملے میں شش و پنج میں ہو، شک میں ہو اور شبہات میں ہو، کہ تردد میں ہو کہ یہ کیسا ہے، ٹھیک ہے یا نہیں، اور خواب کے اندر وہ کوئی قبرستان دیکھ لے، قبرستان دیکھے اور قبرستان بھی ایسا جو مشہور ہو، یعنی جس کو وہ جانتا پہچانتا ہے، اپنے علاقے کا ہو یا کسی اور کے علاقے کا، لیکن اس کو معلوم ہو کہ وہ قبرستان ہے وہاں، تو مشہور و معروف قبرستان میں۔ اسی طرح اگر کوئی خواب میں مشہور معروف دنیا کا سب سے مشہور جنت البقیع ہے یا جنت المعلا ہے، تو اس قبرستان کو خواب میں دیکھے تو اس کی تعبیر یہ کہ خواب دیکھنے والے کا شک اور تردد دور ہوگا اور اس کو یقین ہو جائے گا، یا اس کو یقین دلایا گیا ہے کہ یہ معاملہ حق ہے، سچ ہے، اور اس پر اس کو یقین کر لینا چاہیے۔ اسی طرح اگر کوئی آدمی خواب میں قبرستان دیکھے تو اس کی ایک تعبیر یہ بھی ہے کہ خواب دیکھنے والے کو واعظ و نصیحت کی جائے گی، کہ کسی واعظ و نصیحت کی جگہ میں وہ جائے گا، ایسی محفل میں جائے گا جہاں اللہ والوں کا بیان ہوگا اور وہاں واعظ و نصیحت کی جاتی ہوگی، وہاں جا کے یہ خشوع اور خضوع اختیار کرے گا، اب وہ بکا کرے گا، اللہ کو منائے گا، اللہ کے آگے روئے گا دھوئے گا۔ اسی طرح اگر کوئی آدمی خواب میں قبرستان دیکھے اور اس میں بہت پرانی قبریں دیکھے تو اس کی تعبیر یہ ہے کہ خواب دیکھنے والے پر کچھ راز ہیں جو وہ منکشف ہوں گے، ظاہر ہوں گے، وہ راز کھل جائیں گے اس کو۔ اسی طرح اگر کوئی آدمی خواب میں قبرستان دیکھے تو اس کی ایک تعبیر یہ بھی ہے کہ خواب دیکھنے والا جاہل لوگوں کی، ان پڑھ لوگوں کی صحبت اختیار کرے گا، ان کی مجلس میں اور ان کی صحبت میں اٹھے گا بیٹھے گا۔ اسی طرح اگر کسی آدمی نے خواب میں دیکھا کہ وہ قبرستان میں داخل ہوا اور وہاں جا کر اس نے قبر والوں سے ملاقاتیں کی، اہل قبور سے ملاقاتیں کی، وہاں مردوں سے ملاقاتیں کی، باتیں کی، وہ مردے اپنی قبروں سے نکلے ہوئے تھے، تو اس کی تعبیر یہ ہے کہ خواب دیکھنے والا قید خانے میں، جیل میں جا کر قیدیوں سے ملاقات کرے گا، یعنی ان سے حال احوال تفتیش کرے گا، یا قید کے اندر قید خانے میں کسی سے ملنے کے لیے جائے گا۔ اسی طرح اگر کوئی آدمی خواب میں قبرستان میں جائے اور پھر قبرستان میں وہاں بارش ہوتے دیکھے، بارش برس رہی ہے، تو اس کی تعبیر یہ ہے کہ خواب دیکھنے والا ایسے قبرستان کو دیکھ رہا ہے جو قبرستان نیک لوگوں سے بھرا ہوا ہے، وہاں ایسے لوگ مدفون ہیں یا ان لوگوں پر اللہ کی رحمت برس رہی ہے، یعنی خواب کے اندر جو اس نے قبرستان دیکھا تو وہ نیک لوگوں کا قبرستان دکھایا گیا، یا اسی طرح جو بھی اس نے قبرستان دیکھا وہ نیک لوگوں کا ہے یا اللہ کی رحمت پر برس رہی ہے۔ اسی طرح اگر کوئی آدمی خواب میں دیکھے اور وہ قبرستان گئے ہیں اور اس نے وہاں جا کر قبر والوں کو، قبرستان والوں کو سلام بھی کیا، تو اس کی تعبیر یہ کہ اگر خواب دیکھنے والا مالدار ہے تو ان قریب فقیر، محتاج اور تنگ دست ہو جائے گا اور لوگوں سے بھیک مانگتا پھرے گا۔ اسی طرح اگر کوئی آدمی خواب میں کسی مشہور قبرستان کے اندر اپنے آپ کو جاتے دیکھے یا مشہور قبرستان اس کو دکھائی دے اور قبروں سے مردے نکلے ہوئے بھی دیکھے، تو اس کی تعبیر یہ بھی ہے کہ خواب دیکھنے والا جس علاقے میں ہے اس علاقے کے اندر یا جس علاقے کا قبرستان اس نے دیکھا ہے ان علاقے والوں پر آزمائشیں، مصیبتیں اور تکالیف آئیں گی۔ اسی طرح اگر کوئی آدمی خواب میں قبرستان دیکھے اور قبرستان کے اندر قبریں کھلی دیکھے اور کچھ مردوں کو زندہ دیکھے اور کچھ مردوں کو مرا ہوا دیکھے، تو اس کی تعبیر یہ کہ اس کے ملک کے اندر حالات کی تنگی آئے گی، یعنی بہت سارے بحران آ سکتے ہیں اس کے ملک میں۔